अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को बहुत बड़े इम्तिहान में डाल दिया है। यूं कह लीजिए कि पीपल्स पार्टी के पांव तले से जमीन खींच ली है, या फिर पीपल्स पार्टी से सिंध छीनने का पूरा पूरा इंतजाम कर लिया है। और पीपल्स पार्टी इस वक्त सबसे ज्यादा मुश्किल में फंस चुकी है। उनको अब पता चला है कि आखिर सियासत होती क्या है। इसकी मैं डिटेल आपको बताऊंगा और साथ ही साथ बिलावल भुट्टो जरदारी के अगवा की कहानी भी सुनाऊंगा। यह खबर भी बड़ी इंपॉर्टेंट है और बड़ा हैरानकुन इंकशाफ हुआ है। इस बारे में डिटेल बताऊंगा कि आखिर कौन, कब और कैसे बिलावल भुट्टो जरदारी को अगवा करने की कोशिश की गई। एक एक चीज आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि यह चैनल आपका अपना है। अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, सूरत हाल यह है कि दरियाए सिंध में से कुछ नहरें निकाली जा रही हैं, कैनाल्स, जो कि राजनपुर को, चोलिस्तान को सैराब करेंगी, फोर्ट अब्बास वाली साइड को, यानी पंजाब के एरिया को सैराब करेंगी दरियाए सिंध से निकाले जाने वाली नहरें, जिससे सिंध के लोगों को खदशा यह है कि सिंध की लाखों एकड़ जो जमीन है वो बंजर हो जाएगी। ऑलरेडी सिंध में पानी की शदीद किल्लत है, वहां पर पानी की बहुत ज्यादा जरूरत है, यानी जितनी जरूरत है उतना पानी भी नहीं मिल पा रहा। ऊपर से दरियाए सिंध से और मजीद नहरें निकाली जा रही हैं, और ये नहरें जो हैं ये सिंध की राजधानी की करता धरता, यानी सिंध की हुक्मरान जमात पीपल्स पार्टी की मिली भगत के साथ ये सब कुछ किया जा रहा है। ऊपर ऊपर से पीपल्स पार्टी शोर मचा रही है, लेकिन खबर यह है कि इसकी मंजूरी जो है वो आसिफ अली जरदारी साहब ने खुद दी है, यानी कि सिंध को बंजर करने का पूरा पूरा इंतजाम आसिफ अली जरदारी साहब ने खुद अपने हाथों से किया है। अच्छा, इसमें थोड़ा सा जनाब शोर शराबा करने की कोशिश की पीपल्स पार्टी ने, लेकिन नतीजा क्या निकला? उसके नतीजे में एक मुलाकात होती है बिलावल भुट्टो जरदारी की और शहबाज शरीफ साहब की, और फिर एक खबर सामने आती है कि शहबाज शरीफ साहब ने बिलावल भुट्टो जरदारी के लिए 9 अरब रुपए का सवाबदीदी फंड मुख्तस कर दिया है। तो अब तनकीद ये हो रही है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने उस 9 अरब रुपए में सिंध का सौदा कर दिया है, और बज़ाहिर पीपल्स पार्टी गोगलुओं से मट्टी झाड़ते नजर आती है, और बज़ाहिर ये हमदर्द बनती भी नजर आती है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिंध के लोगों की, लेकिन सिंध दुश्मनी भी यही कर रही है। अब इसको बड़ी मुश्किल में डाल दिया है पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने। वो किस तरह से? ऊपर ऊपर से तो ये शोर मचा रहे थे, अब पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने इस मामले पर नहरों के खिलाफ सिंध के पानी के लिए, सिंध के हुकूक के लिए करारदाद लाने का ऐलान कर दिया है, फैसला कर लिया है कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ इस इकदाम के खिलाफ करारदाद लाएगी। अब देखना यह है, अब इशू ये है और देखना यह है कि ये काम तो पीपल्स पार्टी को करना चाहिए था, जो काम पाकिस्तान तहरीके इंसाफ कर रही है। और अब देखना यह है कि पीपल्स पार्टी इस मामले में पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के साथ खड़ी होती है, यानी पाकिस्तान तहरीके इंसाफ जाके सिंध के अवाम के साथ खड़ी हो गई है। अब देखना यह है कि पीपल्स पार्टी जो साल साल से, अशरों से सिंध पर हुक्मरानी करती आई है और सिंध की वाहिद हुक्मरान जमात रही है, अब वो किस तरफ खड़ी होती है? इक्तदार के ऐवानों में बैठती है, या फिर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के साथ सिंध के अवाम की खातिर खड़ी होती है? और अगर खड़ी भी होती है तो क्रेडिट पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को जाएगा, नहीं खड़ी होती तो पीपल्स पार्टी का सफाया। पूरा सिंध इस वक्त पीपल्स पार्टी के खिलाफ हो चुका है इस इकदाम पर। और गुज़श्ता दिनों जो है वो 2 दिन पहले की बात है, 2 दिन पहले की बात है, जीडीए की निगरानी में
ایک اجلاس ہوا ہے اور اس اجلاس میں جناب احتجاج کا اعلان کیا گیا ہے۔ دریائے سندھ میں جو کینالز نکالی جا رہی ہیں اس پر جی ڈی اے گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس نے 14 مارچ کو سندھ بھر میں احتجاج کا اعلان کر دیا ہے۔ جی 14 مارچ بھی آ گیا اور کینال مخالف تنظیموں کے رہنماؤں نے کراچی میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ اگر دریائے سندھ پر کینالز بن گئیں تو مستقبل میں خطرناک نتائج ہوں گے، اور رہنماؤں کا کہنا تھا کہ گریٹر تھل کینال، جلال پور کینال، چولستان کینال سے پنجاب کی لاکھوں ایکڑ اراضی سیراب ہوگی، سندھ کی 35 لاکھ ایکڑ اراضی غیر آباد ہو جائے گی، ہماری زراعت تباہ ہو جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ کینالز منصوبے پر پیپلز پارٹی کا رویہ منافقانہ ہے، اگر پیپلز پارٹی کینالز پر نون لیگ کے ساتھ نہیں تو حکومت سے الگ ہو جائے۔ یعنی ایک سے بڑھ کے ایک اس وقت مصیبت پاکستان پیپلز پارٹی پر آن پڑی ہے۔ اب یہ جو جی ڈی اے ہے، جی ڈی اے آلریڈی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہاتھ ملا چکی ہے، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اب اگر پیپلز پارٹی حکومت میں رہتی ہے تو سندھ سے صفایا ہو جاتا ہے، اور اگر سندھ کی طرف جاتی ہے تو وفاق سے الگ ہونا پڑتا ہے، تو پیپلز پارٹی بہت ہی بڑی مشکل میں اس وقت پھنس چکی ہے۔ وہ کہتے ہیں نا کہ آگے آگ ہے اور پیچھے دریا ہے۔ اب دیکھتے ہیں پیپلز پارٹی کیا کرتی ہے۔ اور دوسری جانب جناب خبر یہ ہے کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بڑا انکشاف کیا ہے۔ وہ قومی اسمبلی میں اپنا اسپیچ کر رہے تھے، اظہار خیال کر رہے تھے، اسپیشلی بلوچستان کے ایشو پہ سارے لوگ جو ہے وہ بول رہے تھے۔ تو بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہا کہ پاکستان میں دہشت گردی نیا مسئلہ نہیں ہے، ملک نے دہشت گردی کی وجہ سے بہت نقصان اٹھایا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جب میں بچہ تھا، 1.5 سال کا تھا، تب یہ دہشت گردی دیکھتا ہوا آ رہا ہوں، اور بے نظیر بھٹو دہشت گردی کی وجہ سے شہید ہوئی۔ نواز شریف نے نیشنل ایکشن پلان بنایا، اور شہباز شریف صاحب کو بھی کہا کہ نیشنل ایکشن پلان بنائیں، اور انہوں نے جناب ماضی کا ایک قصہ سنایا، اور انہوں نے کہا کہ ہم ماضی سے زیادہ خطرناک دور سے گزر رہے ہیں، اور کہتے ہیں کہ میں جب 1.5 سال کا تھا تو مجھے اغوا کرنے کی کوشش کی گئی۔ یہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے یہ فرمایا ہے کہ میں جب 1.5 سال کا تھا تو مجھے بھی اغوا کرنے کی کوشش کی گئی تھی، پھر میری والدہ نے مجھے لندن شفٹ کر دیا، اور گھر سے اغوا کرنے کی کوشش کی گئی، پھر میرا جو براٹ اپ ہے وہ سارا لندن میں اس وجہ سے ہوا۔ یہ جواز بھی انہوں نے ساتھ ہی دے دیا، اور لیکن اس کے باوجود دہشت گردی کی تو مذمت کرتے ہیں، لیکن دہشت گردوں کی یہ مذمت نہیں کرتے، نہ نون لیگ کرتی ہے نہ پیپلز پارٹی کرتی ہے۔ صرف وہ جماعت دہشت گردوں کی مذمت کر رہی ہے جسے یہ لوگ ملک دشمن سمجھتے ہیں۔ تو آج نظر آ رہا ہے کہ ملک دشمن جماعت اصل میں ہے کون۔ اس پر اگلے ویلاگ میں بات کریں گے۔ ٹل دین اجازت دیجیے، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ اللہ حافظ۔